1947 से लेके 2008 तक जब आसफ जरदारी साहब ने कदम रंजा फरमाए पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हाउस में, 65 सालों में कुल जो हमारा कर्जा था वो 6 ट्रिलियन था, और 10 सालों में 2008 से लेके 2018 तक नवाज फैमिली ने और जरदारी फैमिली ने इस कर्जे को 27 ट्रिलियन पे पहुंचा दिया। अब सिर्फ 3 सालों में हम 10 अरब डॉलर हम उस कर्जे के वापस हमने किए हैं, जो कि इस दोनों ने जो है वो कर्जा जो है वो लिया था। लेकिन अभी भी एक पहाड़ है जिसको आपने वापस करना है, और ये पहाड़ ऐसे ही मंसूबों की वजह से हुआ, जहां पे चाहे पावर के मामलात हों, चाहे आपकी सड़कों के मामलात हों, चाहे आपकी तरक्की का कोई भी और मामला हो, हम जब उसको उठाते हैं तो पता चलता है कि नीचे करप्शन का एक पहाड़ खड़ा है। ये शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली ने ये पैसा पाकिस्तान से लिया, और फिर अनफॉर्चुनेटली ये पाकिस्तान के ऊपर भी नहीं लगाया, ये पैसा पाकिस्तान से बाहर जो है वो गया। अभी आपने शहबाज शरीफ का जो केस है वो आपने देखा है, 25 बिलियन डॉलर का जो मुकदमा है, 25 बिलियन रुपीस जो उनके अकाउंट्स में आए, वो उन लोगों की तरफ से उन अकाउंट्स में आए जिसका कोई जो है वो पापड़ की जो है वो रेडी है, किसी की कोई जो है वो कोई मुंशी है बेचारा, किसी जगह कहीं पे कोई चपरासी है, उन लोगों के अकाउंट्स को सामने रखा गया और उनमें 25 अरब रुपया जो है वो शहबाज शरीफ साहब को, सिर्फ शहबाज शरीफ की फैमिली को आया। और फिर यहां पे याद रखिएगा, ये वो पैसा है जिसका हमें पता है, जिसका हमें पता चल गया। अरबों रुपया दूसरा जिसका हमें पता नहीं है, जो कि लंदन में स्टैश है, जो फ्रांस में स्टैश है, और बहुत सारे लोग तो कहते हैं रशिया में बहुत बड़ा पैसा जो है वो छुपाया हुआ है, हमें उसका पता नहीं है। अभी जो मुकदमात और केसेस आपके सामने हैं, जो सामने रखे हैं, ये वो पैसे हैं जिनका हमें और आपको पता चल गया। और मैं ये समझता हूं कि ये एक बुनियादी, जब हम कर्जे वापस करने के लिए कर्जे लेते हैं, उसके नतीजे में आपकी जो सॉवरेनिटी है उसके आपको क्वेश्चन मार्क होती है, आपके यहाँ कीमतें जो हैं वो ऊपर जाती हैं, आपके यहाँ जो अमूमी ज़राअत की जो चीज़, अमूमी इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो ऊपर जाती हैं, बिजली गैस आपके पास ऊपर जाती है। और उसकी बुनियादी वजह यही है कि जब मुल्क का वज़ीर आज़म और उनकी जो टॉप कैबिनेट के लोग हैं वो एक सिस्टमैटिक करप्शन में इन्वॉल्व हो जाएं, तो फिर मुल्क को इन हालात का सामना करना पड़ता है। मैं मुराद सईद साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो आपके सामने वो पंडोरा बॉक्स रखें, वो मामला रखें जो आपको फिर एहसास दिलाएगा कि पाकिस्तान के साथ कितना जुल्म किया गया और पाकिस्तान के अवाम का खून किस तरह नचोड़ा गया इन सालों में। मुराद सईद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया फवाद भाई। देखिए, पूरे तमहीदी कलमात तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब ने आपके सामने रखे। ये वजारत मवासिलात, आपको याद है कि पिछले दौर में भी नवाज शरीफ ने ये वजारत अपने पास रखी थी, और ये वो वजारत थी जिसमें आपको सुनने को मिलता था कि खाता है तो लगाता भी है, और जिसमें ये भी नारा सामने आया कि हर पल का हो, हर फूल का हो, हर सड़क का हो, बेधड़क का हो। इस कहानी का 90s का जो पहला मोटरवे बन रहा था, इसका जिक्र फवाद भाई ने किया, और मैं आपको हवाला देता चलूं रायमंड बेकर की किताब, वो कैपिटलिज्म एकिलीज हील, उसके सफ़ा 82, 83, 84, उसमें पहला मोटरवे जब इनका बना तो उसका जिक्र है, और रातों को किस तरह डील होते, और $160 मिलियन सिर्फ एक मोटरवे में कमीशन का जो सबूत है और इल्जामात है वो भी सामने आए थे। ये आप सबको याद होगा, कैपिटलिज्म एकिलीज हील के सफ़ा 82, 83, 84। लेकिन जब हमारी हुकूमत आई तो आप सब ने देखा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने हर डिपार्टमेंट के अंदर शफाफियत से, ट्रांसपेरेंसी से न सिर्फ कौम का पैसा बचाया, बल्कि उसके साथ साथ हर कदम पे और हर मुआहिदे में वो माजी की हुकूमत है जो है, वो जो 10 साल पाकिस्तान की तारीख तरीन अशरा जिसको कहते हैं वो था, वो तमाम भी हर लम्हे पे आपके सामने एक्सपोज होता गया।
باقی ڈپارٹمنٹس کی بات نہیں کروں گا، صرف اس کے اوپر آتا ہوں. اور آج جو میں آپ کے سامنے فگرز رکھ رہا ہوں، جو ڈیٹا رکھ رہا ہوں، یہ نہیں کہ یہ مراد سعید کہہ رہا ہے. یہ تمام کنٹریکٹ جو ایوارڈ ہوئے ہیں وہ ہماری ویب سائٹ پہ بھی پڑے ہوئے ہیں. اس کے جو بھی PC1 کے اپروولز ہوئے ہیں وہ تمام ریکارڈ بھی دستیاب ہے. تو ایک ایک سڑک کا، ایک ایک کنٹریکٹ کا، ان کے دور کا اور ہمارے دور کی بھی تفصیلات پوری قوم کے سامنے ہیں. اس سے پہلے میں 3 باتیں کروں گا کہ جب ہم نے یہ سڑکیں زیادہ بنانا شروع کر دی، کہ ہم نے پچھلے 3 سالوں میں 1753 اور ان کے پہلے 3 سالوں میں 645، ہم نے اپنے پہلے 3 سال میں 6118 کی منصوبہ بندی اور انہوں نے اپنے 5 سالوں میں 2000 کلومیٹر کی منصوبہ بندی کی. جب ہماری سڑکیں سامنے آئی تو ان کا بیانیہ یہ بن گیا کہ قومیں تو سڑکوں سے نہیں بنتی اور آپ تو سڑکوں کے خلاف تھے. پرائم منسٹر عمران خان قرضے لے کے موٹر ویز بنانے کے مخالف ہے. اور آپ سب کو خوشی ہوگی کہ الحمدللہ جو ہمارا سیالکوٹ کاریا کا کام شروع ہو گیا، جو ہمارا حیدرآباد سکر کا اشتہار آ گیا، جو ہمارے سوات موٹر وے کے دوسرے فیز کا بڈز آ گئے، ہماری جو ڈی آئی خان پشاور موٹر وے کی منظوری ہو گئی اور ہماری اکنک سے اپروول ہو گئی، اور ہماری کاریا پنڈی موٹر وے کا CDWP اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کے پاس پڑا ہے، 15 اکتوبر تک منظور ہو جائے گی. اس میں ایک موٹر وے بھی قرضے لے کے ہم نہیں بنا رہے، بلکہ PSDP سے بھی نہیں بنا رہے، یہ سرمایہ کاری سے بنا رہے ہیں، BOT بیسس پہ بنا رہے ہیں، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ بنا رہے ہیں. تو یہ تو ثابت ہو گیا. دوسرا، آپ ہمیشہ سنتے تھے کہ ایک طرف کمیشن اور کرپشن کا ذکر تھا، پہلا جو ان کا موٹر وے بنا، لیکن اسلام آباد لاہور موٹر وے کے اوپر ایک اور بھی سوال تھا کہ 107 کلومیٹر انہوں نے یہ موٹر وے لمبا بنایا. اس کو 107 کلومیٹر اس کا فاصلہ لمبا کیا. اس کا مطلب کہ پر کلومیٹر جو ابھی آپ کاسٹ دیکھیں گے تو یہ آپ کا پاکستانی قوم کو اس کا نقصان پہنچا، لیکن اس کے علاوہ آپ کے پیٹرول کا، گاڑی کا استعمال، وہ انرجی، ان تمام کے بھی نقصان ساری زندگی کے لیے آپ کو ملا. اور کیسے ثابت ہوا کہ واقعی انہوں نے ظلم کیا تھا؟ جب ہم نے سیالکوٹ کاریا پنڈی موٹر وے کا آغاز کیا تو وہ 100 کلومیٹر جو ہے ان کے لاہور اسلام آباد موٹر وے سے کم بنتا ہے. تو یہ بات بھی ثابت کر دی. یہ بات بھی پرائم منسٹر صاحب نے ثابت کر دی کہ قرض لے کے موٹر ویز نہیں بنائی چاہیے، انویسٹمنٹ پہ بنانی چاہیے، وہ بھی ثابت ہو گیا. اب تیسری چیز یہ کہ سڑکیں اگر ہم بنا رہے ہیں اور سڑکیں وہ بنا رہے ہیں تو ڈفرنس کیا ہے؟ اور میرے پاکستانیوں، مجھے یقین ہے کہ جب ابھی یہ سرکاری اعداد و شمار ہے، یہ NHA کے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے آفیشیل آپ کے سامنے فگرز ہیں جو معاہدے ہوئے ہیں، ایک ایک معاہدہ اویلیبل ہے، ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل ہے. تو جب آپ یہ دیکھیں گے، آج وہ دکھائیے گا، جب آپ یہ دیکھیں گے تو مجھے یقین ہے کہ جب بھی کسی موٹر وے اور سڑک کے اوپر آپ سفر کریں گے تو آپ کیلکولیٹر اپنے پاس رکھیں گے اور آپ ملٹیپلائی کرتے جائیں گے پر کلومیٹر. سنیے گا، یہ دے بھی دینا، یہ ان کو بھی دے دیجیے. پہلے میں آپ کو ذرا بتاؤں کہ ان کے 2013 سے 18 تک ایوریج کاسٹ جو ہم نے نکالی ہے، میں پہلے صاحب کے سامنے وہ پیش کر دوں کہ ڈالر ایوریج ان کا اس وقت 100 کا تھا اور ابھی 160 کا ہے. یہ بھی یاد رکھیے گا، یہ ذہن میں رکھ کے پھر آپ یہ فگرز دیکھیے گا. جو سٹیل ہے وہ اس وقت 95,000 پر ٹن اور آج 1,64,000 فی ٹن ہے. سیمنٹ 365 روپے بوری اور ابھی 600 روپے آپ کی بوری پڑتی ہے. بچومن 55,000 اور آج 95,000 کا بنتا ہے. اور یہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پرائسز انکریز آیا ہے وہ دیکھ لیجئے. اور اب آپ کو میں ایک سڑک کا، میں کوئی ہوائی بات نہیں کروں گا، 2 لین 4 لین مینٹیننس موٹر ویز، ان کا کمپیریزن آپ کے سامنے پیش کروں گا. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، یہ قیمت ہے کہ کتنا انکریز آیا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز کا. لیکن اس کے باوجود جو 4 لین کی ہائی وے انہوں نے بنائی، PMLN نے 37 کروڑ 2 لاکھ فی کلومیٹر بنائی. 37 کروڑ 2 لاکھ فی کلومیٹر. PTI نے بنائی